बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैसे हैं भाई आप लोग? रटना नहीं है, समझना है। न्यू ईयर का मैसेज है ये। किसके कहने पे है? हमारे हर दिल अज़ीज़ हसीब मेमन, आला सिटी। उन्होंने कहा कि सर एक शॉर्ट मोटिवेशनल स्पीच कर दीजिए, नया साल शुरू हो रहा है। हमारा तो नहीं है खैर, लेकिन है, नया साल तो है, तो इस पे एक मोटिवेशनल स्पीच कर दीजिए, एक पैगाम, एक मैसेज। अब उनकी बात टाली नहीं जा सकती। अब मैं आ तो गया हूँ मोटिवेशनल स्पीच के लिए। अब क्या आपको समझाऊँ, नए साल के हवाले से क्या पैगाम दूँ? अब यहाँ तो क्योंकि मुझे जो चीज़ डिस्टर्ब करती है ना, समझाते हुए कोई बात, देखें हमारे पास हमारी टीम वर्क है। मैं उनका शुक्रिया अदा कर दूँ पहले तो। हसीब मेमन हैं, यूसुफ मेमन हैं, जुनेद हैं, हाला सिटी से इनका ताल्लुक़ है, और मुज़म्मिल हैं, इनका ताल्लुक़ सक्खर से है। ये टीम वर्क चल रही है सारी की सारी। ये इसकी तैयारी क्या होगी? पहले तो आप लोगों का शुक्रिया अदा करूँगा, अल्लाह ताला आपको इसका अजर दे। अब चलते हैं न्यू ईयर की मोटिवेशनल स्पीच के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब मोटिवेशन की बात करते हैं ना, मोटिवेशन का मतलब है समझाना कुछ, है ना, समझाना। मैं आपको समझा नहीं सकता, मैं आपको बता सकता हूँ। ठीक है, मैं क्लियर कर दूँ पहली बात। समझा नहीं सकता, बता सकता हूँ। अभी आप सोच रहे होंगे सर आप समझा क्यों नहीं सकते, सिर्फ बताएंगे? हाँ भाई बताऊँगा। रेफरेंस कोट करते हैं ना, हमारे पास एक स्टैंडर्ड है ना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा को स्टडी कीजिए, वहाँ पर मैं अक्सर एक बात सोचता हूँ, उस दौर में आज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अस्वा हुस्ना, आपकी बायोग्राफ़ी, आपका इखलाक, ये सब कुछ पढ़ के दुनिया में लोग मुसलमान हो रहे हैं, कलमा गो हो रहे हैं। आप सोचिए ज़रा, आप जब उस वक्त थे, अभी भी हैं, हमारे दिलों में ज़िंदा हैं, हमारे साथ हैं, हमारा ईमान है। उस वक्त ज़ाहिरी हालत में दुनिया के सामने थे जब, मैं ये बात सोचता हूँ उस वक्त भी बड़ी एक तादाद थी जो कि ईमान नहीं लाई, वो मुसलमान नहीं हुई। ये हैरत अंगेज़ बात है। मतलब ऐसा कैसे हो सकता है? अनबिलीवेबल, अनबिलीवेबल बात है। ऐसा कैसे हो सकता है? समझ में आने वाली बात नहीं। अबू जहल को ही ले लीजिए। एक दफ़ा आगे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, बोला आप अगर मुझे बता दें मेरे हाथ में क्या है तो मैं आप पर ईमान ले आऊँगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्कुरा के फरमाया, मैं बताऊँ या ये ख़ुद बता दें जो आपके हाथ में है? तो आपका ये कहना था कि आपके हाथ में मौजूद कंकर, उसके अबू जहल के हाथ में जो छुपी हुई पत्थर थे, कंकरियाँ थीं, उन्होंने कलमा पढ़ना शुरू कर दिया। अबू जहल जो है वो हैरान रह गया, उसने कंकरियाँ फेंक दी वापस और चला गया वापस। ये कहता हुआ माज़ अल्लाह ये जादू है, चला गया। उसको समझ नहीं आई। पता है उसको समझ क्यों नहीं आई? क्योंकि समझ अल्लाह ताला देता है, समझ अल्लाह ताला देता है। मैंने इसीलिए कहा मैं आपको बता सकता हूँ, आपको समझा नहीं सकता। समझ तो अल्लाह ताला देता है, और जिसको मेरी ये बात समझ आ जाएगी वो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करे, क्योंकि अल्लाह ताला समझ हर एक को नहीं देता। इसी को तो हिदायत कहते हैं। हिदायत मिल जाए तो बात ही क्या है। जिनको हिदायत मिल जाती है उनकी आंखों से पर्दे हट जाते हैं, उनको क्लियर जो है वो पिक्चर नज़र आ जाती है। चल क्या रहा है दुनिया में, क्या हो रहा है, हकीकत क्या है, कर क्या रहे हैं, क्या करना चाहिए, सब कुछ उनके सामने आया हो जाता है जिनको हिदायत मिल जाती है। तो आपको अगर ये मेरी बात समझ आ जाए तो आप अल्लाह का शुक्र अदा कीजिएगा कि अल्लाह ने आपके लिए हिदायत रखी है, तभी आपको समझ आ गई। वरना बहुत सारे सुनेंगे, सर पे से गुजर जाएगी। क्या बात करने जा रहा हूँ? नया साल शुरू हो रहा है, हम इसको कहते हैं कि हम फ्रेंडशिप करते हैं कुछ, और कुछ दुश्मनी करते हैं, कुछ दोस्तियाँ करते हैं, कुछ दुश्मनियाँ करते हैं। अहद करते हैं आज कुछ दोस्तियाँ करेंगे, कुछ दुश्मनियाँ करेंगे। क्या पता आपको अगले साल आपको नसीब हो या ना हो।
کیونکہ میں نے اپنی زندگی میں دیکھا ہے، میں نے اپنی پوری زندگی میں دیکھا ہے، ابھی تک کی زندگی میں دیکھا ہے، میں نے زندگی سے زیادہ بے وفا چیز کوئی نہیں دیکھی. میں نے اپنی زندگی میں زندگی سے زیادہ بے وفا چیز کوئی نہیں دیکھی. تو اس لیے نہ تو ادھر سر آصف کا پتہ ہے، نہ آپ لوگوں کا پتہ ہے. پتہ نہیں یہ ویڈیو بنا کے، یا پتہ نہیں یہ ویڈیو پوری بنا بھی نہ پاؤں. اگر آپ سب لوگ سن رہے ہوں گے تو یقیناً بنا ہی لی ہوگی. تو اس کے بعد جو ہے کتنی سانسیں ہیں کیا پتہ، ہمیں کیا پتہ. تو بہرحال آج یہ عہد کر لیجئے کہ دشمنی کرنی ہے. حیرت انگیز بات ہے، سر دشمنی کرنی ہے. ہاں دشمنی کرنی ہے. دشمنی کرنی ہے اپنے نفس سے، دشمنی کرنی ہے اپنی خواہشات سے، دشمنی کرنی ہے اپنے نفس سے، اپنے خواہشات سے. دشمنی کرنی ہے ہر برے کام سے. دشمنی کرنی ہے ہر اس چیز سے جو کہ آپ کو اللہ کے راستے سے ہٹائے. دشمنی کرنی ہے مادیت پرستی سے، میٹریلزم سے. ان ساری چیزوں سے دشمنی کرنی ہے. اپنی ذات کے اندر ہی جو آپ کی چیزیں چھپی ہوئی ہیں، جو کہ آپ کو انسان سے حیوان بننے پر مجبور کرتی ہیں، ان سب چیزوں سے دشمنی کرنی ہے. آج دشمنی کا دن ہے. آج عہد کر لیں کہ ان سب چیزوں سے دشمنی کرنی ہے. اپنی انا سے دشمنی کرنی ہے، اپنی خود پسندی سے دشمنی کرنی ہے، اپنے تکبر، اپنے غرور سے دشمنی کرنی ہے. ان ساری چیزوں سے دشمنی کرنی ہے. دوستی کس سے کرنی ہے؟ دوستی اب یہ PST اور JEST یہ ایگزام آ رہا ہے نا سندھ گورنمنٹ میں، پریشانیاں بھی ہیں، تکلیفیں بھی ہیں. تکلیفوں سے دوستی کر لیجیے، تکلیفوں سے دوستی کر لیجیے، پریشانیوں سے دوستی کر لیجیے، دکھوں سے یاری کر لیجیے. سمجھ آ رہی ہے بات؟ نیند سے دشمنی کر لیجیے، بے آرامی سے دوستی کر لیجیے. ان ساری چیزوں سے، تکلیفوں سے، پریشانیوں سے، دکھوں سے، ان سب چیزوں سے آپ دوستی کر لیجیے. ان کو پسند کیجیے. جب پریشانی آئے، تکلیف آئے، کچھ بھی آپ کے اوپر آئے، آپ بولیں یہ تو میری یاری ہے، ان سے تو خیر ہے، آنے دو. اپنے ٹارگٹ سے مت ہٹیے آپ لوگ. کیونکہ اللہ تعالیٰ کا فرمان کیا ہے؟ ملتا اسی کو ہے جو محنت کرتا ہے. دیکھیں آپ کو اور میرا کام محنت کرنا. ہم محنت کر رہے ہیں، کینڈیڈیٹس بھی ہیں، سب محنت کر رہے ہیں. اب ملے گا کس کو یہ تو اللہ تعالیٰ کو پتہ ہے. لیکن ایک بات تو طے ہے، ملے گا سب کو. لیکن کب ملے گا یہ ٹائمنگ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے سیٹ کر رکھی ہے. بہرحال یہی ایک چھوٹا سا آپ لوگوں کے لیے میسیج تھا کہ یار نیا سال شروع ہو رہا ہے. اپنی خواہشات سے دشمنی کر لیں. سیلف لیس ہو جائیں، سیلف لیس ہو جائیں. اپنی ذات کی نفی کریں، لوگوں کے کام آئیں، خلق کی خدمت کریں. بس یہی تو زندگی ہے. ورنہ کیا ہے زندگی؟ آپ کو میں نے کہا نا، اپنی ذات سے باہر نکلیں. بہت ہو چکا، بس اپنی ذات سے باہر نکلیں. اس کو خالی کریں، اس کو صاف کر لیں. بابا بلے شاہ کا ایک شعر ہے نا، مسجد ڈھا دے، مندر ڈھا دے جو کچھ ڈھیندا، پر دل کسی دا نہ ڈھاویں، رب دلاں وچ رہندا. تو یہی آپ لوگوں کے لیے پیغام ہے. خوش رہیں، آباد رہیں. نو لائک، نو سبسکرائب، اونلی شیئر.